अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 7 बजे तो कौशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। वज़ीर आज़म सुन दौरे जम्मू कश्मीर रेल कदलस सत्यान दमन तमीरती प्रोजेक्टन इफ्तिताह जम्मू कश्मीर हिंस तमीर तरक्की मरकजी सरकार जिम्मेदारी नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर हुंद रियासती दर्ज बहाल करन वज़ीर आज़म सुंदन अथन मज तमीर तरक्की हवाले वज़ीर आज़म सुंद शुक्रगुजार उमर अब्दुल्ला। वज़ीर आज़म सुंद जम्मू कश्मीर हिंद दौर खैर मकदम पहलगाम वाक़ पत गिरफ्तार करना आमतन लूकन पे गई नजरसानी करनी इन महबूबा मुफ्ती। दिल्ली की दूरी और दिल्लू की दूरी मुहावर पज मरकजी सरकार पूर कर खैर सगाली तहत गन कैद रिहा करने हवाले कदम तुलने इन मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक। नाजरीन पेश खबरन तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदियन ये आज जम्मू कश्मीर हिंदिस दौरस दौरान कटरास मज रेलवे कदलस इफ्तिताह करनस अलाव करोड़ वाद रपियन हिंद लागत तमीर सपदन वालन कयहन दोयमन तमीरती प्रोजेक्टन इफ्तिताह तो कन लाज तब तमो कटरास मज लुक इज्तमास खिताब करान वोनमुत यदवै पाकिस्तान तरफ जम्मू कश्मीर हुंद अमन अमान खराब करने कोशिश कर ताहम जम्मू कश्मीर हिंदो लूको तरफ पहलगाम वाक़ पेश इन पत पूरे दुनिया अख पैगाम तमो वोन जम्मू कश्मीर हिंस तमीर तरक्की यकीनी बनावनस हवाल रोज मरकजी सरकार वथ करान। दुनिया के सामने इस वक्त नजर आ रहा है तस्वीरों में आप वो पाकिस्तान ने पहलगाम में इंसानियत और कश्मीरियत दोनों पर वार किया। उसका इरादा भारत में दंगे कराने का था। उसका इरादा कश्मीर के मेहनतकश लोगों की कमाई को रोकना था। इसलिए पाकिस्तान ने टूरिस्ट पर हमला किया। आतंकियों को चुनौती देने वाला नौजवान आदिल वो भी तो वहां मेहनत मजदूरी करने गया था, लेकिन अपने परिवार की देखरेख कर सके इसलिए मेहनत कर रहा था। आतंकियों ने उस आदिल को भी मार दिया। साथियों, पाकिस्तान की साजिश के खिलाफ जिस प्रकार जम्मू कश्मीर के लोग उठ खड़े हुए हैं, जम्मू कश्मीर के अवाम ने इस बार जो ताकत दिखाई है, ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं, दुनिया भर की आतंकवादी मानसिकता को जम्मू कश्मीर के लोगों ने कड़ा संदेश दिया है। साथियों, बरसों तक आतंक सहने के बाद जैसे जम्मू कश्मीर ने इतनी बर्बादी देखी थी कि जम्मू कश्मीर के लोगों ने सपने देखना ही छोड़ दिया था। आतंकवाद को ही अपना भाग्य मान लिया था। जम्मू कश्मीर को इस स्थिति से निकालना जरूरी था और हमने ये करके दिखाया है। अब कश्मीर का नौजवान बाजारों को, शॉपिंग मॉल्स को, सिनेमा हॉल को गुलजार देख करके खुश है। यहां के लोग
जम्मू कश्मीर को फिर से फिल्मों की शूटिंग का प्रमुख केंद्र बनते देखना चाहते हैं। अब 3 तारीख से अमरनाथ यात्रा भी शुरू होने वाली है। ईद की उमंग भी हम चारों तरफ देख रहे हैं। विकास का जो वातावरण जम्मू कश्मीर में बना था, वो पहलगाम के हमले से डिगने वाला नहीं है। जम्मू कश्मीर के आप सभी लोगों को और आप सबसे नरेंद्र मोदी का वायदा है। मैं यहां विकास को रुकने नहीं दूंगा। यहां के नौजवानों को सपने पूरा करने से कोई भी बाधा अगर रुकावट बनती है तो उस बाधा को पहले मोदी का सामना करना पड़ेगा। जम्मू कश्मीर वजीर आला उमर अब्दुल्लाहन अत मौके पे वजीर अजम सद तारीफ करान वोनमुत ये मरकजी सरकार तरफ जम्मू कश्मीर मज तमीर तरक्की हुंद जाल वहरावनस हवाले संजीद कदम तुलन तत तिमन वमेद जे जम्मू कश्मीर हुंद रियासती दर्ज बहाल करनस मज हावन वजीर आजम ज़ाती दिलचस्पी युत जन जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंद ख्वाब पूरे करनस मज आसानी सपदे। आजम साहब, इसको किस्मत कहिए, मुकद्दर कहिए, बीच बीच में जब कभी रेल के कोई बड़े प्रोग्राम हुए तो कहीं ना कहीं मेरी खुशकिस्मती रही है कि उनके साथ मुझे जुड़ने का मौका मिला। पहली बार जब अनंतनाग रेल स्टेशन का इनॉग्रेशन हुआ उसमें, जब बानिहाल रेल टनल खुला उसमें, और मेरी शायद पहली हुकूमत का आखिरी प्रोग्राम ठीक इसी जगह आपके साथ 2014 में। और इत्तेफाक की बात यह है वजीर आजम साहब कि उस प्रोग्राम में 4 लोग शामिल थे, 4 आज भी इस स्टेज पे आपके साथ बैठे हैं। आप उस वक्त पहली मर्तबा वजीर आजम बने थे। इलेक्शन के ठीक बाद आप यहां आए और आपने माता की कृपा से यहां कटरा रेलवे स्टेशन का इनॉग्रेशन किया। उसके बाद लगातार 3 बार इलेक्शन जीत के आप वजीर आजम इस मुल्क के बने रहे। आपके साथ आपके MOS PMO डॉक्टर जितेंद्र सिंह साहब, वो भी उस प्रोग्राम में मौजूद थे। यहां तक कि हमारे माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब मनोज सिन्हा साहब उस वक्त MOS रेलवेज की जिम्मेदारी संभाले हुए थे जब यहां कटरा रेलवे स्टेशन का इनॉग्रेशन हुआ। और खुद मैं वजीर आला के तौर पे मनोज सिन्हा साहब की अगर आप देखें तो माता की कृपा से प्रमोशन हुआ, मेरी अगर आप माने तो थोड़ा सा डिमोशन हुआ। मैं रियासत का वजीर आला था, अब UT का वजीर आला हूं, लेकिन मान के चल रहा हूं कि इसको दुरुस्त होने में अब ज्यादा देर नहीं लगेगा और आप ही के हाथों जो है दोबारा जम्मू कश्मीर को जो है रियासत का दर्जा हासिल होगा। आपके शुभ हाथों से ये एक और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जम्मू कश्मीर का जो है मुकम्मल हुआ है। इसी तरह के कई और प्रोजेक्ट जो हैं वो तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, चाहे जम्मू का रिंग रोड हो, चाहे श्रीनगर का रिंग रोड हो, चाहे दिल्ली अमृतसर कटरा का एक्सप्रेसवे हो, चाहे जम्मू श्रीनगर 4 लेनिंग हाईवे का काम हो, जम्मू एयरपोर्ट के एक्सपेंशन का काम, श्रीनगर एयरपोर्ट के एक्सपेंशन का काम, जम्मू ये रेलवे के नेटवर्क का एक्सपेंशन, इन सब चीजों को जो है तेजी से मुकम्मल करके हमारा पूरा इरादा है और हमारी मुकम्मल कोशिश है कि जो विकसित जम्मू कश्मीर विकसित भारत का जो आपने नारा दिया है उसको पूरा रंग भर के हम मुकम्मल करके यहाँ के लोगों के हवाले कर लेंगे। लेकिन आज इस मौके पे जम्मू कश्मीर के लोगों की तरफ से वजीर आजम साहब, मैं आपका दिल की गहराइयों से इस मौके पे शुक्रिया और मुबारकबाद करता हूँ। बहुत बहुत नाज़रीन, खबरनामस में तुंद बार खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हुंद तफसील। PDP सदर महबूबा मुफ्ती रेल सर्विस हुंद खैर मकदम करान मरकजी तो जम्मू कश्मीर सरकार मंग करमज ज पहलगाम वाक़ पत गिरफ्तार करने आमतन लूकन हिंदन मामलन पे गस नजर सानी करने युत जन
تم تہ پنس اہل عیالس مز دوبارہ بہت ہیکن. نہیں، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. یہ پچھلے 40-45 سال سے یہ اس ٹرین کے اوپر کام چل رہا تھا. شریمتی اندرا جی نے اس کو 1983 میں، اس وقت جب جموں ادھمپور ریلوے لائن شروعات ہوئی تھی، تب سے یہ اس پہ کام چل رہا ہے اور تمام سرکاروں نے اس پہ کام کیا اور مودی جی نے اس کو پورا جو ہے کمپلیٹ کر کے دکھا دیا. یہ بہت مشکل تھا پر کر دیا. بہت اچھی بات ہے، لوگوں کو اس کی بہت خوشی ہے. اور مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ مودی جی نے کشمیر کے لوگوں کو، جو پہلگام میں جو حادثہ ہوا اس کے بعد جو کشمیر کے لوگوں نے یہاں جس طرح اس کے خلاف کھڑے ہو گئے، ہڑتالیں کی، پروٹیسٹ کیے، اس کی سراہنا کی. عادل شاہ کی سراہنا کی، جو گھوڑے والا جس نے ٹورسٹ کی جان بچانے کے لیے اپنی جان دے دی. تو میرا یہ کہنا ہے کہ یہی تو کشمیری لوگ ہیں. پر بدقسمتی سے پہلگام کے بعد ہزاروں کے تعداد میں لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، جس میں کئی لوگوں کو چھوڑ دیا گیا، کئی لوگ ابھی بند ہیں اور کئی لوگ، میرے خیال میں تقریباً جو میری انفارمیشن ہے 200 کے قریب جن کو پبلک سیفٹی ایکٹ جن کے خلاف لگایا گیا. اور اس میں ایسے کئی لوگ ہیں جنہوں نے آلریڈی جیل جو ہے گزاری ہوئی ہے. ایک لڑکا ہے نعیم خان ہے، یہاں پاندوچو کا رہنے والا ہے. وہ پہلی 3 سال جیل سے چھوٹ کے آیا ہے 2020 میں، 3.5 سال اس کو پھر بند کر دیا اور پھر کشمیر سے باہر بھیج دیا. تو میری گزارش ہوگی محترمانہ گورنمنٹ آف انڈیا سے، یہاں کی سرکار سے، گورنر صاحب سے کہ اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. اور جب آپ خود مانتے ہیں کہ کشمیری لوگ امن پسند ہے، کشمیری لوگ کہ خود پرائم منسٹر نے سراہنا کی، تو آج عید کے دن پہ ان لوگوں کو ریلیز کیا جانا چاہیے، جن کے خلاف کوئی اس قسم کے چارجز نہیں ہیں، جو پہلگام کے حادثے کے بعد OJW کے نام پہ پکڑے گئے ہیں، خالی شک کی بنیادوں پہ ان کو بند کیا گیا ہے. اور جو لوگ اس وقت گرمی میں اس وقت ملک کے دوسرے جیلوں میں ہیں، ان کو بھی کشمیر واپس لایا جانا چاہیے. یہی میری محترمانہ. میر وائز کشمیر مولوی محمد عمر فاروقن یہ آز مرکزی جامع مسجد سری نگرس مز نماز جمعہ ادا کرنے برون لوک اجتماع خطاب کران سرکارس مانگ کر ز نئی دل مز پولیسو طرف سری نگر کس نوجوانس پہ تشدد کس معاملس حوالہ گژھِ صاف شفاف تحقیقات کرنے یون یت زن لوائقین انصاف فراہم سپدِ تتہ تمو وونمت ز خیر سگالی تحت گژھِ جموں کشیر ہند قید رہا کرنس حوالہ تہ قدم تلنے ین یت زن دلی کی دوری تو دل کی دوری محور مکمل سپدِ. افسوسناک تو بی دل خراش سانحہ کینٛہہ دۄہ برونٛٹھ رونما سپُد اکھ بے قصور محنت کش کٲشُر نوجوان زبیر احمد بٹ ٲلۍ قتلُک روزن وول تہٕ اَسہِ وُچھ کہ یُس معاملہٕ سپُد تٔمۍ سٕنٛدۍ گرِکۍ افراد، تٔمۍ سٕنٛدۍ موج، تٔمۍ سٕنٛدۍ بٲے، باقی رشتہ دار یُس تِمو واقعہ بیان کوٚر، کوٗتاہ دل خراش واقعہ، کوٗتاہ افسوسناک واقعہ. تِم تلخ تہٕ اذیت ناک زخم گٔے اَسہِ یاد یُس تِمو الزام لگوو دلی پولیسس پٮ۪ٹھ. یہ ہسا آو مارنہٕ، أمِس ہسا آو زد و کوب کرنہٕ، أمِس ہسا آو لایِنہٕ تہٕ اَمہِ پتہٕ زخمن ہٕنٛز تاب نہٕ رٔٹِتھ کوٚر أمۍ انتقام. یہ چھُ افسوسناک طرزِ عمل. اس لیے أسۍ چھِ حکوٗمتس یہ پُرزور مطالبہ کران کہ تِہنٛز چھِ اخلٲقی ذمہ دٲری، تِہنٛز چھِ یہ آئینی ذمہ دٲری کہ نہ صرف یتھ واقعس تحقیقات کرُن، یم اتھ منٛز ملزمین تمن قرار واقعی سزا دیُن. بیٚیہِ چوٗنٛکہِ یہِ اوس غریٖب لڑکہٕ، تنہِ تنہا کماون وول پننہِ گرُک، أمِس پزن یِمن کمپنسیشن دیُن تاکہ أمۍ سُنٛد گرِ پکہِ. یہ گوٚو اکھ پہلو. مگر دوٚیُم پہلو چھُ یتھ سۭتۍ سۭتۍ یہِ تہِ کہ حکوٗمتس، چاہے ییٚتِچ حکوٗمت آسہِ یا مرکزی حکوٗمت آسہِ، تِمن چھِ کتھ یقینی بناوٕنۍ کہ یم زن کشیٖرِ نیبر چھِ، تِہُنٛد مال تہٕ تِہُنٛد جان، تمیُک تحفظ ہسا چھُ یقینی تِمن بناوُن. أسۍ چھِ تمام سول سوسائٹی تہِ اپیٖل کران، ہندوستانٕچ حقوٗق انسٲنی ہٕنٛدٮ۪ن یِم تہِ
کہ تمن تہ پزِ ات پہ قدم تلن ات پہ کت کریں تی کت یقینی بناون کہ اس نفرت ماحول کٲشر متعلق یوان چھ پھیلاون ہنگ تہ منگ آسان کٲشر پکان سڑکہ پہ ام پتہ امس پہ فکر کسن امس یہ مشکوک آمت بناون یہ طرز عمل بہرحال افسوسناک یہ گژھِ یُن بدلاون عیز ہن خوشی عیز ہز مسرت ہر گرس مگر افسوس تمن گرن مز یہند چشم و چراغ چاہے اولاد چاہے خاون چاہے مل ہتن مز کی بلکہ ساسن مز تم یم زن ونکن جیل خانن اندر کہ دلی کی دوری اور دل کی دوری یہ جان کت کہ ریل چلے ریل پکہ خوش آئند کت ات ساری ویلکم کران ام سا گژھِ فاصلہ گژھن کم سو گئی دلی کی دوری مگر یس دلن ہز دوری یہ دوری اگر کم کرن تیل کیا کرن تیل یہ اقدامات تل خیر سگالی ہند اقدامات گڈ ولک اقدامات کی میجرز کانفیڈنس بلڈنگ میجرز جموں کشمیر کن لوکن ہند حوالہ تو مے باسان آز عیز پہ اگر ساری خود بوڑ عمل ای کرن خیر سگالی ہند گڈ ولک سہ آس یمن قیدین ہز رہائی. ناظرین خبر نامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. خانقاہ فیض پناہ ترالس مز آز لوکن ہند بڑ تعداد نماز جمعہ ادا کورمت یل زن ات موقع پہ لوک اجتماع خطاب کران کاروان اسلامی جموں کشیر ہند سربراہ مولانا غلام رسول حامین اولیاء کرام ہز شان تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہز سیرت گشران لوکن ون زِ اولیاء کرامو طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہز سیرت عملی طور اس تام واتناون آمت تو اس پزِ تہذ ہائے مز وتہ پہ پکت پن زندگی گزارن. ات موقع پہ یت بیمارن قرضدارن بے اولادن تو اولاد والن ہندس حقس مز دعا کرنا آئی تتہ جموں کشیر ہند امن امان باپت تہ خصوصی منگ منگ کرنا آمت. تہ پتہ تہ بوزان یم سات تمو تشریف ان کت کشیر اندر یہ کینسا سپدان دنیا مز تہ گوڑے اللہ تعالیٰ آسان کرن مگر پروردگار عالمین یم یت تشریف تھوت مت وچھ مے گنہگارس کن واللہ سم واللہ مے برو کن بزرگ سفید ریش ہت بد افراد نور برت وکینس اوش سر تہد بدن گومت پروردگار عالمین ایندی پاس یم یت عاجز انکسار از کر سانن گنہن مغفرت از کر سانن خطن معافی از کر سانن عیوبن درگزر اے عرش کی خدائے یمو ساروی آز پس گڑمت یم صبح پہ آمد. تو ناظرین اتھ ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.